जंग बंदी के लिए कोई हतमी मुद्दत मुकर्रर नहीं की गई। वक्त का तयन कमांडर इन चीफ करेंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट की गुफ्तगू। कहा, ईरान को मुतफ़िका तजावीज़ के लिए चंद दिन दे रहे हैं, इस दौरान आर्जी जंग बंदी बरकरार रह सकती है। ईरान की जानिब से 2 जहाज़ों को तहवील में लेने को सदर ट्रंप जंग बंदी की खिलाफ वर्जी नहीं समझते। ईरान को लाजमी अफज़ूदा यूरेनियम हवाले करना होगा। सदर ट्रंप आबना हुर्मज़ में नाकाबंदी से मुतमईन हैं। ईरान मुलाजमीन को तनख्वाह देने की पोजीशन में नहीं है। अमरीका अपनी शराइत में नरमी नहीं करेगा। ईरान से मुज़ाकरात का दूसरा दौर जुमे को हो सकता है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की न्यूयॉर्क पोस्ट से गुफ्तगू। कहा, 36 से 72 घंटों में मुज़ाकरात का इम्कान है। मुज़ाकरात में अच्छी खबर मुतवक्के है। तनाव के दौरान सिफारती सरगर्मियाँ तेज़ कर दी गई हैं। फ़िरक़ैन एक तवील मुद्दती मुआहदे की तलाश में है। ईरानी क़यादत दाखिली तौर पर अपने मौक़िफ़ को हतमी शक्ल दे रही है। शराइत और ख़ित्ते की सूरत हाल पर ठोस गुफ्तगू की जाएगी। ईरानी सदर के दफ्तर ने मुल्की क़यादत में इख्तलाफात की खबरें मुस्तरद कर दी। बयान में कहा गया, दुश्मन सियासी प्रोपेगेंडा कर रहा है। झूठ गढ़ने के बजाय उन्हें अपनी वादा खिलाफी, धौंस और फरेबकारी बंद करनी चाहिए। इंसाफ, वकार और दानिशमंदी की बुनियाद पर मुज़ाकरात का दरवाज़ा अब भी खुला है। बाकिर कालिबाफ कहते हैं, मुकम्मल जंगबंदी इसी सूरत काबिल कबूल जब समुद्री नाकाबंदी ना हो। अमरीका के वज़ीर बहरिया जॉन सी फलन को अचानक बरतरफ कर दिया गया। फौरी इस्तीफ़ा तलब किए जाने की वजह नहीं बताई गई। जॉन सी फलन इस महीने ओहदा छोड़ने वाले दूसरे आला सतही अमरीकी फ़ौजी ओहदेदार हैं। इससे कबल अमरीकी आर्मी चीफ जनरल रैंडी जॉर्ज को फौरी तौर पर मुस्तफ़ी होने पर मजबूर किया गया था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी सफ़ीर की मुलाकात। ख़ित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल और अमन कोशिशों पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म का मुज़ाकरात के दूसरे मरहले में ईरान की शमूलियत पर जोर। रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों की सताइश की। ईरान में सज़ाए मौत के मुंतज़र 8 ख़वातीन की फांसी रोक दी गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। कहते हैं, 4 ख़वातीन को फौरी तौर पर रिहा किया जाएगा। 4 को 1 माह कैद की सज़ा होगी। ये फैसला मेरी दरख्वास्त पर किया गया है। ईरान की क़यादत का शुक्रिया अदा करता हूँ। पाकिस्तान की मुस्बत कोशिशों और ख़ित्ते में अमन के लिए सालसी किरदार को सराहते हैं। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का बयान। कहा, ईरान अपने कौमी मफादात के दिफा के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। मौजूदा तनाज़ा ईरान ने शुरू नहीं किया। तेहरान के इक़दामात मुकम्मल तौर पर उसके हक़ दिफा के दायरे में है। चीन और बरतानिया का सफारतकारी से तनाज़ा हल करने पर जोर। चीनी वज़ारत ख़ारजा ने कहा, इलाकाई सूरत हाल नाजुक मरहले पर है। जाहरियत को दोबारा शुरू होने से रोकने की कोशिश सबसे बड़ी तरजीह है। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि आबना हुर्मज़ किसी पाबंदी या महसूल के बगैर खोली जाए। अक़वाम मुत्तहिदा का जंगबंदी में तोसी का खैर मकदम। सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरस कहते हैं, पाकिस्तानी कोशिशें मुआवन साबित होंगी। सदर ट्रंप के लिए अपने दोस्त फील्ड मार्शल की बात रद्द करना मुश्किल है। साबिक अमरीकी जनरल किमेट ने जंगबंदी में तोसी की बुनियाद ट्रंप और फील्ड मार्शल की दोस्ती को करार दे दिया। कहा, जब पाकिस्तान अमन के लिए जोर देता है तो ट्रंप के लिए अपने दोस्त को इनकार करना मुश्किल हो जाता है। जनरल किमेट ने कहा कि ट्रंप और फील्ड मार्शल के ताल्लुकात पेश नज़र सूरत हाल मुख्तलिफ है। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मेरिएट से मुलाकात। ख़ित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। इसहाक़ डार ने तनाज़ात के हल के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों से आगाह किया। बरतानवी हाई कमिश्नर ने क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। अमरीका ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए किरदार पर भी पाकिस्तान की तारीफ़ की। अमरीका के आबना हुर्मज़ की मुकम्मल नाकाबंदी के दावे धरे के धरे रह गए। ईरान से मुंसलिक 34 ऑयल टैंकर्स हुर्मज़ अबूर कर गए। अमरीकी मालियाती जरीदे ने भी तस्दीक कर दी।
امریکی جریدے کے مطابق 6 بحری جہاز 10.7 ملین بیرل ایرانی خام تیل لے جا رہے تھے۔ اس سے ایران کے لیے $910 ملین کی آمدن بنتی ہے۔ امریکہ نے ایرانی اور روسی تیل پر پابندیوں میں نرمی میں 30 دن کی توسیع کر دی۔ امریکی وزیر خزانہ کے مطابق ایران کو اس نرمی سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ 10 ممالک نے IMF اور ورلڈ بینک سے درخواست کی تھی۔ پہلگام ڈرامے کے بعد بھارت کا پاکستان کا پانی روکنے کا غیر قانونی اقدام۔ بھارت نے سندھ طاس معاہدہ کرنے کا اعلان کیا۔ پاکستان نے بھارت کی آبی جارحیت کا عالمی سطح پر مقابلہ کیا۔ مقدمہ عالمی عدالت سے جیتا، دنیا کا اعتماد حاصل کیا۔ بھارت نے پاکستان سے سفارتی تعلقات کمزور کیے، ویزا پالیسیاں منسوخ اور سرحد بند کر دی۔ کنٹرول لائن پر جھوٹی جھڑپیں شروع کر دی۔ محسن نقوی کی زیر صدارت وزارت دفاع اور داخلہ کی مشترکہ حکمت عملی کے لیے خصوصی اجلاس۔ ایئرپورٹس پر عوام کی سہولت کے لیے مشترکہ اقدامات پر تبادلہ خیال۔ متعلقہ اداروں کے درمیان مؤثر کوارڈینیشن یقینی بنانے کا فیصلہ۔ چیکنگ کے نظام کو مؤثر بنانے کے لیے ایئرپورٹس پر جدید مشینیں نصب کی جائیں گی۔ جوائنٹ کاؤنٹرز قائم کرنے اور ایک ہی مقام پر چیکنگ کا نظام متعارف کرانے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب جرائم میں اضافے پر سخت برہم۔ مریم نواز اجلاس میں افسران پر برس پڑی، کہتی ہیں قتل، ڈکیتی، اغوا جیسے واقعات برداشت نہیں۔ منشیات کے واقعات کے اعداد و شمار دیکھ کر شرم آتی ہے۔ پولیس کو من چاہا بجٹ دیا، ڈیلیور کر کے دکھانا ہوگا۔ پنجاب حکومت کا موٹر سائیکل اور کار سواروں کے لیے بڑا سرپرائز۔ موٹر سائیکل کا جرمانہ کم سے کم 1000، زیادہ سے زیادہ 2000 ہوگا۔ رکشے کا کم از کم چالان 1000، زیادہ سے زیادہ 3000 ہوگا۔ کار اور جیپ کا چالان 5000 سے کم کر کے 2000 کر دیا جائے گا۔ مزدا، کوسٹر، مسافر وین، لائٹ وہیکلز کا جرمانہ 20000 سے 7000 ہوگا۔ ترمیمی بل منظور ہو چکا ہے، بس گورنر کے دستخط باقی ہیں۔ پندرہ ماہ کے دوران 2108 بچوں میں HIV کی تشخیص۔ HIV کے متاثرین میں 1274 لڑکے اور 834 لڑکیاں شامل۔ HIV سے سندھ سب سے زیادہ متاثر۔ 2025 میں 1186 اور 2026 کے پہلے 3 ماہ میں 329 کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 418، KP میں 111 اور بلوچستان میں 38 کیسز رپورٹ ہوئے۔ اسلام آباد میں 22، آزاد کشمیر میں 3 اور گلگت بلتستان میں 1 کیس سامنے آیا۔ 2 پاکستانی خلاباز چین کے خلائی پروگرام کے لیے منتخب۔ دونوں خلاباز جدید تربیت کے لیے چین روانہ ہو گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسپارکو کی اہم پیش رفت کو سراہا۔ وزیر اعظم کا پاک چین لازوال دوستی کو بھی خراج تحسین۔ PSL 11 کا سنسنی خیز مقابلہ۔ حیدرآباد کنگز مین نے ملتان سلطانز کو شکست دے دی، 214 رنز کا پہاڑ سر کر لیا۔ عثمان خان کی 44 گیندوں پر شاندار سنچری۔ اس سے پہلے کھیلے گئے میچ میں پشاور زلمی نے کراچی کنگز کو ہرا دیا۔ پوائنٹس ٹیبل پر پشاور زلمی سر فہرست۔ آج بھی 2 میچز ہوں گے۔ راولپنڈیز کا مقابلہ اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندرز کا کراچی کنگز سے ٹاکرا ہوگا۔ پشاور زلمی کے علی رضا نے تاریخ رقم کر دی۔ علی رضا T20 میں ہیٹ ٹرک کرنے والے کم عمر ترین پاکستانی بالر بن گئے۔ خوشدل شاہ، شاہد عزیز اور حسن علی کو آؤٹ کر کے کارنامہ انجام دیا۔ اور کرکٹر محمد نواز کا ڈاپ ٹیسٹ پازیٹیو آ گیا۔ ICC نے ٹیسٹ رپورٹ PCB کو بھجوا دی۔ PCB معاملے کا جائزہ لینے کے بعد ICC کو جواب بھجوائے گا۔ محمد نواز PSL میں ملتان سلطانز کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ انگلش کاؤنٹی سرے کے ساتھ معاہدہ بھی ہو رہا تھا۔